सारे बोलो हैदरी, सुभान अल्लाह।
जल्दी नाल दो जुमरे केड़ा अली जेड़ा अबू तालिब दा बुजुर्ग मेरे लिखा है केड़ा अली जेड़ा अबू तालिब दा पुत्र बिस्मिल्लाह देखो ये बुजुर्ग काफ़ी सारे बैठे इस इज्तमा कहें भी मीटिंग चले वो यानी पंचायत सत्थ पब्लिक इज्तमा फैसले विच अगले उस व्यू का ना चाहते जेड़ा काबिल एक छोटी जी मिसाल लेके जुमला तुहाडे हवाले ताकि हर बंदे तक मेरी बात आसानी तक पहुँच वे मिसाल लेंदा पिया जी मैं इत्थे मजलिस पाक ते आया तकरीबन कोई दूसरी तीसरी दफ़ा मैं डेरे शहर मजलिस भी पढ़दा मिसाल दे रहा मैं तकरीबन कह को नहीं जानता इस मजमे जाती जड़ा तुहाडा मेरा रिश्ता कायनात वड्डा परेशान थी गए मुहाबा इमाम हुसैन अलैहि सलाम नाल तुहाडा मेरा रिश्ता कायनात तो वड्डा मिसाल दे मैं इत्थां आया मैं मजलिस पढ़ के कार च वन्या ते इत्थों डेरे दा बंदा आके आखे जी ख्वाजा साहब तुसां मैं को नहीं जानते मैं तो को दसन आया मैं बड़ा नमाजी हाँ समझ आती पीर से मिसाल देना पी मैं बड़ा नमाजी हाँ मैं जिंदगी कदा नमाज कदा नहीं की थी मैं तो जानता कोई ना मैं उसको आके अल्लाह तेरी इबादत कबूल फरमावे बड़ा नमाजी है ऊँ जी मैं कंड की थी ये नाल उसका कोई दोस्त सुनता पिया हा वो तो जानता हा ना केड़े अकीदे का मालिक है केड़ा नमाजी है केड़े जर्फ का मालिक है ऊँ कंड की थी ये दूजा जवान आखे भाई जान क्या फरमाया मैं कि उस आखे मैं जिंदगी नमाज कला नहीं की थी दूसरा भाई पिया दे कुरान होवे तुहाडी कार मेरे सर ते रखो ही कदा जुमा ही नहीं पड़ा डेरे दे अज़ादार तुहानू समझाउणा इतना चाहना अगर अबू तालिब दा ईमान कमजोर होवे आ मुहम्मद बंदिया च बह के अली इब्ने अबी तालिब ना आखिया जिंदगी दराज हो बाबा बिस्मिल्लाह करा मैं पहले गुजारिश की थी कहें भी मीटिंग वनो फैसले बिच बंद अगले उस प्यू का नाम चाहते जो काबिल इज्जत हो मेरी जुर्रत नहीं मेरी हैसियत नहीं मेरी औकात नहीं जो मैं तुम्हें अबू तालिब समझावा मैं एक तालिब इल्म की हैसियत रखदा जे तुसा इवें थोड़ी जी इजाजत दो इवें बाईपास करके तो को अबू तालिब समझेंदा किमला दुआ फरमे अली बादशाह जदें ही दुश्मन दे सामने वन्यन हर न सही ए खब्बे हाथ च मेरा बादशाह रखदा हा तलवार ए खब्बा हाथ हवा च बुलंद करे ना ते ए सज्जा हाथ अपनी छाती ते रखे ना दुश्मन दी अख च अख पा के अली फरमावे ना मैं अली अबू तालिब दा पुत्र सुभान मैं अली अबू तालिब दा आखरी बार इन एक जंग च अली बादशाह दे सारे पुत्र मौजूद हैं हसन बिन अली हुसैन बिन अली अब्बास बिन अली जाफर बिन अली अब्दुल्ला बिन अली अबैदुल्ला बिन अली अली असद बिन अली मोहम्मद हनफी तमाम पुत्र अली जंग मौजूद है अली मौला चुनिया सिलेक्ट किया मुहम्मद हनफिया जो मैं अली का दिल आज मैं तेरी जंग देखा मैं सरायकी पे पढ़ता तो सरायकी का मरकज है समझ तो सारे आने पे मैं अली दा दिले जो आज मैदान च जंग करन तू वन मुहम्मद हनफिया खुश हो गया भजन सोनी जंग दी तैयारी की तुस तलवार चा तुस अली दा लख्त जिगर घोड़े ते सवार होया मेरे दिखाए ए पैर दे सजे पैर दी ठोकर मारे सुन घोड़ा टुरे ते मैं मैदान च वन्या अली वाग च हाथ पा के बे फरमेंदे मुहम्मद हनफिया अजा घोड़ा नहीं टुरना क्यों बाबा मेरी जंग की तैयारी मुकम्मल नहीं अली फरमाने नहीं जंग की तैयारी तेरी मुकम्मल है चंद गल्लां मैं अली दियां गौर नाल सुन
نمبر ون میرا بیٹا فتح اللہ دے طرف ہوں دیئے گھبرائے تنے بے بیٹے سے فتح اللہ دے طرف ہوں دیئے نمبر دو میرا بیٹا پہلے تے حملہ کرنے تے آخری تے نگاہ رکھنی جو سنو پتہ ہوئے اندے بعد نمبر مید ہے کیدی علی تیسری گل سونی کی تھی بھائی جان سارے اندے ہاں ٹھار ونین علی باگ کو پکڑ کے جھٹکا دے کے پہ فرمینے محمد حنفیہ یاد رکھیں پہاڑ اپنی جا تو حلے علی دے پتر دے بیر نہ حلے سبحان اللہ سبحان اللہ مہربانی سے مہربانی پہاڑ اپنی جا تو حلے کو لطف آندہ پیے سائیں علی دے پتر دے پیر نہ ہلن بس آخری بات ٹھیک ہے نصر من اللہ محمد حنفیہ میدان ہی چایا چار حملے کیتے نے اس میمنہ تے اللہ اکبر میسرہ تے اللہ اکبر قلب لشکر اللہ چار اٹیک کر کے جڑے ویلے محمد حنفیہ واپس آئے تے گھوڑے کو لتھے محمد حنفیہ جنگ دا سامان لا کے رکھے سی بابے دے قدمہ تے ہتھ رکھے علی بادشاہ میں بہیں کھولیا ہوں دیکھ سا کیڑا حاضر بیٹھے کیڑا غیر حاضر بیٹھے تھائی چیک کرے سا علی پتر نہیں آن اللہ یا ہی پاسا چوما وقت اے پاسا علی پیشانی تے بہت سا دے کیا دن محمد حنفیہ میں علی پیا دا بہت سونا لڑے ہیں چپ کر گئے وہ کیسا لڑیا اسی جن دی جنگ دی داد علی پہ دے میں علی پہ آدا بہوں سونہ لڑے ہیں معصوم دی داد ایک سلوات پڑھو دعا فرمائے کہ اللہ مالک دن دی دعا فرمائے دعا فرمائے اے میری قسمت کچھ نصیبی آکھاں کہ قبلہ ہونے تشریف گنن تے خصوصی دعا کی کرنے قبلہ دعا فرمائے بس آخری بات میں علی بھی آکھاں دا بہت سونا لڑے ہیں علی فرمائے دین ہن تو لازا ریسٹ کر سا کڈ ہن میدان وچ میں وینا محمد حنفیہ دے کے دے بابا میں تھکا تا نہیں اتنا جملے تے بولے کرو بابا میں تھکیا تا نہیں بابا جتھا کھڑو کے تو ساڈی تھی میری جنگ اوتھائی کھڑو کے میں دیکھ سا تہاڈی جنگ علی فرمینن ٹھیک ہے بس علی بادشاہ دلدل معاشر دی زینی چے میرے دیکھو آخری جملہ تہاڈے حوالے کرا علی بادشاہ دلدل معاشر دی زینی چے علی بادشاہ میدان چے بزرگو دعا فرمائے پانچ تھوڑا منٹ نہیں گزرے علی سرنگ شامیانہ بڑا دیتا ہے دا منٹاں دے بعد قبلہ جڑے ویلے علی بادشاہ جنگ جیت کے واپس ہے تے گھوڑے کو لکھن پتر محمد حنفیہ دا چہرہ دکھنے جو اپنی جنگ کیتی ہے سی تے باپے دی وی کیتی ہے سی پریشان پیا لگ دے مرجھایا ہوئے چہرہ علی بازو کول پکڑ کے جھٹکا دے کے تے محمد حنفیہ پریشان نہیں تھی ویندا علی دے پتر انج لڑ دے جیویں تو لڑے ابو طالب دے بچڑے انج لڑ دی ہوئے بھائی لطف آئے سن علی دے پوتر انج لڑ دین جی میں تو لڑے ہیں ابو طالب دے بچڑے انج لڑ دین جی میں میں لڑ بسم اللہ اچھا ایک جملے دا اضافہ چکرے نا تو سن دعا چکی تیے رسول جندہ احترام کرے حکو بطول آتے ہوں ڈوک لگ سی جی میں زور لے سن تاں تو سب بولو تا اے وقت تواڈی مرضی ہے میں ایویں سونا جیاں جملہ تواڈے حوالے پیا کرے نا رسول جن دا احترام کرے حکو جناب سیدہ دن تے جن جناب سیدہ احترام کرے اس نو علیہ دن
تے علی جیندا احترام کرے زمانے جو ابو طالب بنا دے سبحان اللہ سبحان اللہ واہ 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 شام کھا گئی علی دی ہدی شام ہی ہو گئی ہے سوچ کے قبلہ کچھ بھی آیا ہم میرا دل لے میں شام والے اندر لوگ سناواں شام جو ہو گئی ہے قبلہ میں آپ ترے دفعہ دا شام دا زوارا میں چار دفعہ کربلا گیا میں باوضو کھڑا ہاں ممبر حسین تے ایک دعا کرے نا اللہ تو اتنی دیر تک موت نہ دے وے جب تک اکھی نہ لو بازار نہ من دے کھوجن کا علی دیاں دیاں بہ کے ٹر دیاں آؤ بسم اللہ بابا آؤ لگے مالک زندگی دراز فرماوے قبلہ بابا سید نلین بادشاہ جی دعا فرمائے قبلہ آؤ بسم اللہ اجازت ہے سائیں میں جب پہلی دفعہ شام گیا میں تڈا ہی یہ منظر ڈٹھا جڑا اج منظر ہے شام دے بازار اج ہی سجے ہوئے گلیاں اتنی تنگ ہیں جڑے شام دے دوار بیٹھے ہو جو ترے چار مومن کٹھے نہیں گزر سکتے درجات بلند ہوں قبلہ عاشق قیامت صاحب دے او پڑھ دے آن دے کوئی شام دی ایو جی گلی نہ آئی جتھاں علی دیاں دھیاں نہ گئیں بسم اللہ کرام آزاداروں ماتمی ہو ایک جملہ آکے گا ودان نو گھنٹے لگن بابا جی کربلا مظلوم حسین علیہ السلام کو اللہ دی توحید بچین دیا بات سنو نو گھنٹے لگن بھائی جان کربلا اچ مظلوم حسین علیہ السلام کو اللہ دی توحید بچین دیا شیعہ اینتا آئے کر چھوڑے ذکر دی قسمیں پونے دو سال لگے زینب نو حسین بچین دیا کہیں گلے اون بازار کہیں گلے اون در پر بڑی منظور مجلس سے بسم اللہ کرام میں بسم اللہ کراں آزاداروں ماتمیوں جڑے ویلے آکھنی نہ میریاں سہنی بابو سات والے دروازے تے ایکو سدیندے کئی گھنٹیاں والا دروازہ اتھائی بیبیاں دا قافلہ پہنچے ہر کے آکھے مارو باغی دی بہن آوے اچھا بسم اللہ نو گھنٹے لگن مظلوم حسین کو اس تو بڑے مصیب نہیں ہوندے پونے دو سال لگ گئے آلیہ کو حسین بچے دیا بابا جی تسا ہے کی دیئے تو جملے دا اضافہ کرے نا اللہ گواہے جڑا کھلے ہتھا نال اللہ دی توحید بچاوے ان حسین آدم تے جڑی بدے ہتھا نال حسین بی بی اندھا کافلہ پہنچے ہر کہیں آکھے مارو باغی دی بہن آ گئی ہے ہر علماء ذاکر کو تو سن دے ہو بازار تو گھن کے دربار تک علی دیاں دھیاں 15 آزانہ سنی ہیں اور جی جدا میں شام کوئی نہ گیا آمین میں روایتی میں پڑھ دام بازار تو گھن کے دربار تک جی حاضر ہیں تو تیری ہائے نکل ویسی جدا پہلی دفعہ شام گیاں میں ون کے منظر ڈٹھے میں کہ دیکھا تو صحیح 15 آزانہ کتنے فاصلے تے سنی ہے جیسی ایتا ہے نکل ویسی ازدارو بازار تو گھن کے دربار دے دروازے تک میں خود قدم چاہتے ہیں کل 38 قدم بڑھ دے ہیں بابا جی غازی جی قسمیں اسے 38 قدم آتے بی بی زینب نو 72 گھنٹہ لگی ہے جتھا لوگ آدے آئے نجا کھڑی راوے بندے شراب بسم اللہ بابا بسم اللہ کرام اسے 38 قدمہ تے
बस इतना ही पहला वैन अजादारो त्रै सफर आली हसैन दे घर तो बाहर ये त्रै सफर सुनो। पहली दफा घरों टुरी कूफा आई बाबे दी शाही देखने वास्ते यतीमों के वल गई। यार इत्था साडे खड़न दा बहाना है खेड़ा लफ्ज है जेड़ा तुहाडे बच्चे नूं याद नहीं तुहाडे दिल च कब्रे हुसैन है। अजादारो मैं के पहली दफा घरों टुरी भाईजान बाबे दी शाही देखने वास्ते बाकर जिवें यतीमों के वल गई। दूजी दफा आइए कतार भिरावां दी मरा के वल गई। मैं आदा ओ शिया ही नहीं जड़ा हुण आए न करे बाजी। त्रीजी दफा गईए वद आप नहीं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। उम्मुल मसैब सैन महरूमतुल मुसर्रत जै पूरी जिंदगी खुशी नहीं दी। आ खड़ी है मेरी सैन दूजी दफा शाम रात मेरी सैन कयाम की ते सुबह हुई है देख क्या दी। अम्मा फिजा मैं भुलन वाली माँ दी थी नहीं। अम्मा वन देख ओ दरख्त मौजूद है जितों हुसैन दी साम खड़ी है। असर ही ना लफ्ज है जे तुसा हाजिर होता। फिजा आई कयामत दा मंजर है पत्तियां चू ताज़ा खून पी आवांदे सफेद रंग दे पक्षी भई जान जेड़े पर मस्त रहंदे जणदे हाय हुसैन करंदे मर पेंदे। फिजा इवें आईए जिवें जे कुदो पानी आंदे देख क्या दी। आ जाफर तैयार दी नूं भिरा दा जिंदा होइसा दे सैयद काफी सारे बैठे हुसैन माफी दी वैते तुसा हाय करनी हौसले आली हुसैन दे क्या दी। अम्मा मैं गुस्सा हारा दे सैदो हाय दे रंगे तुसा जवाब ले ओ जे कु फिजा सहारा देते हो को मारण दी जरूरत है ना। इंतजार है खड़ा बाबा बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। आई मेरी सैन डिठे पखी मरदे वेनन वत आसमान दो दे के आदी हुसैन दा अल्लाह इना पखियां हुसैन को कुसदा नहीं डिठा। हुसैन दा खून दे दिन पर मस्क रेनन जण दिन मर वेनन। मैं सकी भेणा 70 कदम ते कुसदा लेती रहियां मैं जोख जी हुना। अगर दारो या कल मुकी एक बेगैरत ने आली हुसैन को मुकान दीती है बीबी मिट्टी ते जान पई है। अजादारो अदब नाल पिवाए तुहाडे हवाले करे ना बीबी दी इमे हालत बन गई है जिवे उन भी रमजान को कूफा जैली दी बन गई है। फिजा दी सजाद पालण वाली मां दुनिया तो टुर गई है। एक चादर में बचाई वदियां इंदा पर्दा बढ़ेंदियां बाकर दी हयात भी पानी घिना 18 भेरावां दी भेण को गुस्सल दे। इन्हें नो गुस्सल दी जरूरत नहीं। मुसलमान अदन शिया रोंदे क्यों दुख इतने ता पड़ दे। आओ मैं गुस्सावां दूर दूर पीऊ ते पुत्र बने ना पानी भर के घिना मेरा कह वेले बाके रखिया दादी ये पानी है। कैवले सजाद आखिया डाडिये पानी ऐ मदीना नहीं शाम मैं गरीबां उम्मत मेरा दारो अल्लाह गवाए मेरी सैन दा गुस्ल शुरू होया। अल्लाह दे बाद फिजा दी चीख निकली है हकल मार गया दिए सजाद मंग दुआ मैं मर वन्या। इस रिवायत इजाजत रिवायत अजादारो मातमी होना मैं सारा गुस्ल पढ़ने उस वेले सजाद दी रत वधी है हकल मार के पिया दे डाडी बगारा च मौत निवी मंगी दरबारा च मौत निवी मंगी हुण केड़ा दुख ही जो मौत पई मंगदी है मेरा जुमला सुनाए। फिजा दी आवाज पई आंदी है तेरे खून रोवण दी कसम है करबला तू लैके आज दी कल मैं जदई आखे मैनू आदी अम्मा मेरा सार जख्मी है सजाद मैं कुत्ते दी कसम है मैं हुण लिखे ज़ैनब दी कंड बहु जख्मी है। होले होले आदी अम्मा मैं सजाद बचे दी रही हां। मरहबा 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 बिस्मिल्लाह बाबा तू सब बड़ा रोसो जे मेरे लफ्जा नाल आए मातमी अलादार नहीं पढ़दा गुस्ल हो गया गुस्ल
رسول کو بعد کس چیز کی ضرورت ہوندی ہے بولو میرے نال عزادار ہو کفن اس سے جملے تے رنگ بدل سی یہ حاضر بیٹھے نا عزادار ماتمی عزادار ہو دھیاں دے پے کے بیٹھے ہو دھیاں دے پیو بیٹھے ہو گل دی گواہی دی بھائی بابا جی دور دیاں بس دیاں دھیاں میں پے کے انو اطلاع دیوی یہ جو تواری دھی مر گئی ہے ڈیرے پلنگ مگائے بولو یار جڑے آئے کر کے روندے پئے ہو جڑے مکانی پئے پیو جنہاں نو آلیا سین دا زخمی ساریا دے ماتم کرے دے روائے دے آلے ہو میرے تے کرو سوال جید کل کفر کوئے نہ آو پلنگ کی تھو مگایا ہو سی اللہ گوائے چار لگڑی تے سجاد مادا میت رکھے فضا دی آوال پیان دے گھبرامی نہیں اگلے پاوے تسا پیوڑ قبول فرمائے